अस्सलामुअलैकुम एंड गुड आफ्टरनून माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, अभी हम चंद इंपॉर्टेंट वोकेबलरी के अल्फाज सीखेंगे। B1 वोकेबलरी के अल्फाज होंगे और इस मरतबा हर लफ्ज़ को दो जुमलों के साथ एक्सप्लेन किया जाएगा। ठीक है, वो दो जुमले हमें इस लफ्ज़ को अच्छी तरह मज़ीद समझने में मदद देंगे। ठीक है, अच्छा, पहला लफ्ज़ है दी फेहिशकाइट। ये आपने मेरे साथ पीछे दोहराना है क्योंकि इस तरह फिर आपको याद नहीं होता, फिर आप भूल जाते हैं। इसलिए मैं चाहता हूं कि आप ये अल्फाज मेरे पीछे दोहराएं। हैं, फेहिशकाइट क्या है? फेहिशकाइट, इसका आर्टिकल है दी फेहिशकाइट। अब बात यह है कि जो आई जी लिखे ना, जैसे कुछ लफ्ज़ होते हैं जो स्टूडेंट बिल्कुल सही प्रोनाउंस नहीं करते। मैं ये चाहता हूं कि आप सही प्रोनाउंसिएशन भी सीखें और B1 की वोकेबलरी के लफ्ज़ को भी अच्छी तरह सीखा जाए। दी फेहिशकाइट, ये B1 में लफ्ज़ बोला जाता है। ठीक है, फेहिशकाइट। ठीक है, जो आई जी इकट्ठा आता है ना, उसमें उसको ईश की आवाज़ पड़ी जाती है, ईग या। ठीक है, जैसे म्यूग्लिश काइट होता है। ठीक है, तो ईग जो है वो शीन की आवाज़ यहाँ पे पड़ा जाएगा। क्या बनेगा? फेहिक और फेहिश काइट। क्या बनेगा? आप पढ़ें मेरे साथ, फिर आपने भूल जाना लफ्ज़ को। मैं चाहता हूँ ये लफ्ज़ आप मेरे साथ पढ़ें। दी फेहिश काइट, दी फेहिश काइट। पढ़ें, दी फेहिशकाइट सलाहियत को कहते हैं। जो अच्छा, अब सुने, अब जुमला सुन लें ताकि इसको हमें अच्छी तरह समझ आ सके। कहता है जी हाथ दी फेहिशकाइट, हैं उस वो सलाहियत रखती है। जी हाथ दी फेहिशकाइट वो सलाहियत रखती है शनैल सुलेरनन जल्दी सीखने की। शनैल होता है जल्दी या तेज, सुलेरनन सीखने की, उसके अंदर सलाहियत है जल्दी सीखने की, या वो जल्दी सीखने की सलाहियत रखती है। अच्छा, एक और जुमला सुने आगे। दीजे फेहिशकाइट, ये जो सलाहियत है, इस जेर विस्टिश बहुत अहम है। हैं, क्या जुमला बनेगा? दीजे फेहिशकाइट इस्ट जेर विस्टिक, कि ये सलाहियत बहुत अहम है। मेरी बात समझ आ रही है आपको? ठीक है, अच्छा, और अब अगला लफ्ज लेते हैं, दी एंटविक्लुंग। ठीक है, अच्छा, एक और मैं यहाँ पे बात ऐड करना चाहूंगा कि स्टूडेंट्स को ना लफ्ज पढ़ने में बहुत दुश्वारी होती है जर्मन लफ्ज को। ठीक है, हालांकि अगर देखा जाए तो जर्मन लफ्ज को पढ़ना बेहद आसान है, बेहद आसान है। उसकी वजह मैं बताता हूँ आपको। उसकी वजह यह कि जर्मन जुबान का एक एक लफ्ज प्रोनाउंस होता है। अब ये देखें, और लफ्ज को तोड़ लिया करें। इसके ऊपर कैसे पढ़ेंगे? एंट विक लुंग। कैसा? एंट, ANT एंट, आगे विक WIC के विक। ठीक है, वे ई से खे विक, आगे LUNG लुंग, एंटविक लुंग। तो ये सबसे आसान तरीका है, मैं आपको बता रहा हूँ जर्मन जुबान को प्रोनाउंस करने का। ठीक है, और पढ़ने का। दी एंटविक्लुंग, एंटविक्लुंग का मतलब होता है तरक्की या नशोनुमा। ये भी बेआंस का लफज है। अच्छा, शहर की तरक्की अच्छी है, ये जुमला मैंने इसका लिखा है। दी एंटविक्लुंग यानी जो तरक्की है, देर स्टड शहर की, इस्ट गुड अच्छी है। समझा रही बात आपको? दी एंटविक्लुंग यानी जो तरक्की है, देर स्टड शहर की, इस्ट गुड अच्छी है। अच्छा, एक जुमला और सुने कि किंडर ब्राउखन बच्चों को जरूरत होती है, बच्चों को चाहिए होती है, चाहिए होता है। साइट टाइम फ्योर ईरे एंटविक्लुंग, हैं अपनी नशोनमा के लिए, हैं बच्चों की नशोनमा के लिए क्या नाम है, ज़रूरत होती है उसकी, मतलब टाइम की, या उनको टाइम की ज़रूरत होती है। ठीक है, क्या जुमला बनेगा? किंडर ब्राउखन साइट बच्चों को वक़्त की ज़रूरत होती है। फिर ईरे एंटविक्लुंग, फिर ईरे एंटविक्लुंग हैं, और उनकी नशोनमा के लिए वक़्त की ज़रूरत होती है। ठीक है, अच्छा, अगला लफ्ज़ है दी बेसीहुंक। बेसीहुंक, बेसीहुंक कहते हैं रिश्ते को या तल्लुक को कहते हैं। जो रिश्ता होता है या तल्लुक होता है उसे कहते हैं जर्मन जुबान में बेसीहुंक। हैं, क्या कहते हैं? बेसीहुंक। अच्छा, अब इसके भी जुमले सुन लीजिए एक दो प्लीज। एक पहला जुमला है कि मायने बेसीहुंक, कि मेरा जो तल्लुक है, मेरा जो रिश्ता है, सुमाइनन एल्टन मेरे वालदेन के साथ, इस्ट स्टार्क, स्टार्क है, बहुत मजबूत है। स्टार्क बने मजबूत है। ठीक है, मायने बेसी हूँ, मेरा जो तल्लुक है, सुमाइनन एल्टन, ठीक है, मेरे वालदेन के साथ, इस्ट स्टार्क वो मजबूत है। अगला जुमला है
کہ eine gute Beziehung کہ ایک اچھے تعلق کو، ایک اچھے رشتے کو، ٹھیک ہے، braucht Vertrauen اعتماد کی ضرورت ہوتی ہے eine gute Beziehung ایک اچھے تعلق کو، ایک اچھے رشتے کو braucht Vertrauen اس کو چاہیے ہوتا ہے Vertrauen یعنی اعتماد چاہیے ہوتا ہے، بھروسہ چاہیے ہوتا ہے اس کو۔ اچھا، اگلا لفظ جو ہے نیکسٹ لفظ جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ لفظ ہے Verhalten۔ Verhalten Verhalten کا مطلب ہوتا ہے رویہ اور اس کا آرٹیکل ہے das Verhalten، ٹھیک ہے، das Verhalten رویہ کو کہتے ہیں das Verhalten، اوکے۔ اب اس کا جملہ سنیں کہ sein Verhalten ist freundlich کہ اس کا رویہ جو ہے وہ دوستانہ ہے۔ sein Verhalten اس کا رویہ، یعنی sein آرٹیکل ہے، یہ تھرڈ پرسن لڑکے کے لیے یوز ہوتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، ٹھیک ہے۔ sein Verhalten اس کا رویہ ist sehr freundlich بہت زیادہ دوستانہ ہے۔ اچھا، ایک اور جملہ سنیں کہ gutes Verhalten اچھا رویہ ist wichtig ضروری ہوتا ہے in der Schule اسکول میں رویہ، اچھا رویہ ضروری ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ gutes Verhalten اچھا رویہ ist wichtig ضروری ہوتا ہے in der Schule اسکول میں ضروری ہوتا ہے۔ میری بات سمجھ آ رہی؟ شاباش۔ اگلا لفظ ہے نیکسٹ کمیونیکاسیون لفظ ہے، یہ اس کا آرٹیکل ہے دی۔ یہ لفظ بھی اسٹوڈنٹ بڑا غلط پڑھتے ہیں۔ دیکھیں پہلے کیا پڑھنا ہے، پھر منہ، پھر نی، کھا، سیون۔ اچھا یہاں پہ ایک لفظ بتاتا چلوں کہ جب بھی TION کٹھا آنا ہے، TION جب کٹھا آئے گا نا اس کو ہمیشہ سیون پڑھا جاتا ہے، جیسے انفارمیشن، ٹھیک ہے، جیسے کمیونیکاسیون، یہ سیون تو ٹھیک ہے، تو یہ سیون بڑا لفظ اکثر یوز ہوتا ہے، TION کٹھا آتا ہے تو اس کو آپ نے ہمیشہ ملا کے سیون کر کے پڑھ دینا آپ نے اس کو، ٹھیک ہے۔ تو یہ لفظ بنے گا دی کمیونیکاسیون، یعنی کہ جو کمیونیکیشن ہے، جو رابطہ ہے، یہ گفتگو ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس کا جملہ سن لیں، کہتا ہے کہ gute Kommunikation کہ یعنی کہ اچھا جو رابطہ ہے یا گفتگو ہے، ٹھیک ہے، hilft bei der Arbeit کام میں مدد کرتی ہے gute Kommunikation یعنی اچھا جو تعلق نہیں سوری اچھی گفتگو، اچھا رابطہ hilft مدد کرتی ہے by der Arbeit کام میں مدد کرتی ہے۔ کیا خیال ہے؟ اچھا، اگلا اس کے ایک اور جملہ سن لیں کہ ہم wir lernen ہم سیکھتے ہیں، Kommunikation یعنی کہ رابطہ کرنا سیکھتے ہیں، im کورس میں، ہم کورس میں جو رابطہ کرنا جو ہوتا ہے، Communication جو ہے، Communication جو ہے وہ ہم سیکھتے ہیں۔ Communication کا مطلب ہوتا ہے Communication، ٹھیک ہے۔ wir lernen Communication ہم Communication سیکھتے ہیں، im کورس میں ہم Communication سیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک اور جملہ سنیے، یہ دیکھیں وہ بھی میں نے ابھی بتایا تھا آپ کو، سیون والا لفظ دوبارہ آ گیا ہے۔ دی کیا بنے گا، یہ دی اس کا آرٹیکل ہے ٹراڈیسیون، ٹھیک ہے، اب اس لفظ کو توڑ لیا میں نے، 3 حصے میں توڑ دیا میں نے اس کو۔ تو میں نئے جو لفظ پڑھنے والے ہوتے ہیں، نئے سیکھنے والے ہوتے ہیں، ان کو میں یہ بہت اچھے طریقے سے بات کہتا ہوں کہ جرمن لفظ کو پڑھنا بہت آسان ہے، سو ویری ویری ایزی ٹو پروناؤنس۔ اب دیکھیں کتنا آسان ہو گیا، ٹراڈیسیون ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے ٹریڈیشن، انگلش میں کہتے ہیں، روایت کو کہتے ہیں، جو روایت ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں، اور اس کا آرٹیکل دی ہے، دی ٹریڈیشن۔ اچھا، جملہ سن لیں کہ یہ روایت بہت پرانی ہے، diese Tradition ist sehr alt کہ یہ جو روایت ہے یہ بہت پرانی ہے، ٹھیک ہے، diese Tradition ist sehr alt۔ اچھا، ایک اور جملہ سن لیں کہ بہت سے viele Familien بہت سے خاندان lieben پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ihre Traditionen اپنی روایات سے ہیں، ٹریڈیشن کی پلورل کیا بن جائے گی، ٹریڈیشنن، ٹھیک ہے، ٹریڈیشنن، ٹھیک ہے، ٹریڈیشنن نا، اوکے۔ اگر روایت ایک ہے تو ٹریڈیشن ہوگا، لیکن دوسرے جملے میں آپ کو اس کی پلورل بھی نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، کہ فیلے فیملین بہت سے خاندان لیبن ہیں پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہے،
ihre Traditionen اپنی روایات سے محبت کرتے ہیں. میری بات سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ ٹھیک ہے، گڈ. تو آج کے لیے پھر اتنا ہی. سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ اینڈ بفور گوئنگ فار اپ کمنگ امپورٹنٹ لیسنس ڈونٹ forget to subscribe. Always be happy and have a very very nice time, dear friends.